एपिसोड 112। बेडरूम में 0 पावर का बल्ब जल रहा था। उसकी नीलगू और मध्यम रोशनी में बेड पर वाकई एक लड़की सो रही थी। वो रूबी के मुकाबले में ज्यादा खूबसूरत थी। कमरे में दाखिल होकर मैंने मतलाशी नजरों से इधर उधर देखा। मुझे खुद भी मालूम नहीं था कि मैं वहां क्या तलाश कर रहा हूँ। बेड के साइड पर अलार्म पीस रखी थी। उसके नीचे कागज रखा था। मैंने यूं ही कागज उठाया। उस पर किसी ने उजलत में लिखा था। वो तहरीर पढ़ने में बाथरूम में चला गया। उसे पढ़कर मैं गुस्से से बेकाबू हो गया। रूबी ने बहुत उजलत में लिखा था, रोजीना, कामरान मुझे अगवा कर रहा है। वो पापा को भी साथ ले जा रहा है। मैंने आधे घंटे का अलार्म लगा दिया है। उठते ही पुलिस को फोन कर देना। मैं भन्ना कर रह गया। वो लड़की रुबीना जितनी अहमक नजर आती थी उतनी थी नहीं। ये खत रुबीना ने उस वक्त लिखा होगा जब वो कपड़े बदलने आई थी। आधे घंटे बाद का अलार्म इस ख्याल से लगाया होगा कि अगर मुझे जाने में किसी वजह से देर हो भी जाए तो अलार्म बजने ना लगे। अब मुझे एहसास हो रहा था कि रुबीना इतनी सहमी हुई भी नहीं थी जितना कि जाहिर कर रही थी। मैंने टाइम पीस के अलार्म का बटन दबाकर उसे बंद किया। फिर मैं मोहतात अंदाज में बाहर निकला और पलक झपकते में सामने खड़ी हुई गाड़ी के खुले दरवाजे से अंदर घुस गया। अब मुझे रूबी की तरफ से खतरा पैदा हो गया था। वो शोर भी मचा सकती थी। वो कंबल लपेटे पिछली सीट पर लेटी हुई थी। मैं बहुत मुश्किल से पिछली सीट के पायदान में फिट हुआ। मेरे बैठते इकबाल ने हाथ बढ़ाकर गाड़ी का पिछला दरवाजा बंद कर दिया और सेल्फ लगाने लगा। कोई चालाकी दिखाने की कोशिश मत करना। मैंने सख्त लहजे में ताकीद की और रिवॉल्वर की नाल रूबी की गर्दन पर रख दी। बार बार धमकियां क्यों दे रहे हैं आप? रूबी टनक कर बोली, हमें अपनी जान प्यारी है। अब जरा रिवॉल्वर की नाल मेरी गर्दन से हटा दीजिए, मुझे तकलीफ हो रही है। खामोश रहो। इस दौरान में गाड़ी गेट तक पहुंच चुकी थी। मैं मजीद नीचे की तरफ दुबक गया मगर राइफल की नाल बदस्तूर रूबी की गर्दन पर ही रखी। इकबाल ने गेट पर गाड़ी रोक ली। फिर बाहर से करख्त आवाज आई, ठीक है जाइए। इकबाल ने गाड़ी आहिस्तगी से आगे बढ़ा दी। चंद लम्हे बाद वो मेन रोड पर निकल आया। मैंने रूबी से कहा, अब उठकर बैठो और मेरे लिए जगह खाली करो। वो सिमटकर एक तरफ बैठ गई। मैं बमुश्किल तमाम उस तंग सी जगह से निकला और पिछली सीट पर बैठ गया। रूबी ने अपनी तरफ का शीशा थोड़ा सा खोला तो सर्द हवा का झोंका अंदर आया। उसके साथ ही मुझे ट्रैफिक का शोर भी सुनाई दिया। मैंने गुर्रा कर कहा, खिड़की बंद कर दो। और करती हूं बंद। रूबी ने तिनक कर कहा, फिर शीशा चढ़ाते हुए बोली, मुझसे इस लहजे में बात मत करो। तुम क्या समझते हो कि इस तरह मैं डर जाऊंगी? मुझे कोई जरूरत नहीं किसी चूहिया से खौफजदा होने की। मेरी हिदायत के खिलाफ कुछ किया तो अब मैं बहुत बुरी तरह पेश आऊंगा। उसने बड़बड़ाकर पहलू बदला तो कंबल का एक हिस्सा मेरे जिस्म पर आ गया। थोड़ी देर बाद वो खुद भी खिसकती हुई मेरे नजदीक आ गई। मैं चौंकिन्ना होकर बैठ गया। मैं जानता था कि वो गैर मुसल्लह है, वरना मैं उसे करीब ही ना आने देता। वो समझ रही थी कि मैं अपनी तरफ से गाफिल हो गया हूं और वो मुझसे रिवॉल्वर झपट लेगी। उसकी इस सोच पर मैं दिल ही दिल में मुस्कुरा दिया और उसके हमले का इंतजार करने लगा। उसने अचानक अपना नर्म मुलायम हाथ मेरे हाथ पर रख दिया। मैंने अपना हाथ हटाने की कोशिश की तो उसने नरमी से मेरा हाथ थाम लिया और गैर महसूस अंदाज में मेरे शाने से सर टिका दिया। मुझे गोया बिजली का झटका लगा। उसने मुझ पर हमला जरूर किया था मगर दूसरे तरीके से। ऐन मुमकिन था कि मैं भी जज्बात की रौ में बह जाता, मगर मुझे जैसे फौरन ही होश आ गया। अजीब हरामजादी लड़की है। इसका बाप गाड़ी में मौजूद था और वो इस किस्म की हरकतें कर रही थी। मुझे उसके वजूद से घिन आने लगी। मैंने उसका हाथ झटका और उसे बाएं तरफ धकेलकर खुद सीट के दाएं तरफ हो गया। उसने भन्नाकर मेरी तरफ से कंबल खींच लिया और कंबल लपेटकर बैठ गई। हम हसन स्क्वायर की चौरंगी क्रॉस कर चुके थे और नाजमाबाद की तरफ जा रहे थे। मेरी एक बात मानोगे कामरान? इकबाल भट्टी ने अचानक कहा, पहले तुम बात बताओ, मानने या ना मानने का फैसला तो मैं बात सुनकर ही करूंगा। वहां मत जाओ। उसने खुशामदाना लहजे में कहा, वहां हर तरफ मौत होगी इस वक्त। उसकी आवाज बुरी तरह लरस रही थी। अगर वो एक्टिंग कर रहा था तो बहुत कमाल का एक्टर था, मगर अब मुझे इन बातों का इतना तजुर्बा हो चुका था कि मैं झूठ और सच में खासी हद तक तमीज कर लेता था। इकबाल के लहजे में मुझे सच्चाई महसूस हो रही थी। मैंने सोचा कोई बात है जरूर, मगर मुझे अंदाजा नहीं हो रहा था कि वो बात किस नौयत की हो सकती है। तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। गाड़ी रोको। इकबाल ने फौरन ही गाड़ी रोक दी। चले ना पापा, आप ऐसे डर रहे जैसे ये आपको खामोश रहो। इकबाल डपट कर बोला तो रूबी तिलमिला कर रह गई और बड़बड़ाने वाले अंदाज में कुछ बोलने लगी। मैं हमेशा खवातीन के साथ रियायत करता हूँ। मैं नहीं चाहता था कि किसी औरत को मेरे हाथों तकलीफ पहुंचे, मगर वो हरामजादी एहतराम के लायक नहीं थी। अपने ख्याल में वो मेरे लिए जाल बिछा आई थी। वो अपने मकसद में कामयाब भी हो जाती अगर मैं दोबारा बेडरूम में ना जाता।
اس کا لکھا ہوا پرچہ اب میری جیب میں تھا اور میں مناسب موقع پر اس کا حساب بے باک کرنے والا تھا۔ فی الحال تو مجھے اس کے باپ نے الجھن میں ڈال دیا تھا۔ آخر وہ کیوں چاہتا تھا کہ میں وہاں نہ جاؤں؟ اس میں بھی دو امکانات تھے، یا تو واقعی میرے لیے خطرہ تھا یا پھر وہ اپنا کوئی سنگین قسم کا راز فاش ہونے سے خوفزدہ تھا۔ ویران اور سنسان جگہ دیکھ کر میں نے اسے گاڑی روکنے کو کہا۔ اس نے گاڑی سڑک کے کنارے روک دی۔ میں نے سرد لہجے میں کہا، جب تک مجھے پوری بات نہیں بتاؤ گے میں تمہاری کوئی بات نہیں مانوں گا۔ مجھے سب کچھ صاف صاف بتا دو، میں اسی کی روشنی میں فیصلہ کروں گا کہ مجھے وہاں جانا چاہیے یا نہیں۔ اس نے ایک طویل سانس لے کر پہلے مجھے پھر روبی کو دیکھا اور آہستہ سے بولا، میں روبی کے سامنے کوئی بات نہیں کر سکتا۔ تو پھر ایسا کرتے ہیں اسے یہیں اتار دیتے ہیں، صبح تک وہ گھر پہنچ جائے گی۔ تم ہوش میں تو ہو؟ روبی میرے سنجیدہ لہجے سے بوکھلائی۔ اس کی ایک صورت اور بھی ہے۔ یہ کہہ کر میں نے اچانک ایک ہاتھ سے اس کا سر جکڑ لیا اور کنپٹیوں پر انگلی اور انگوٹھے سے ہلکا سا دباؤ ڈالا۔ اس نے اپنا سر جھٹک کر میری گرفت سے نکلنے کی کوشش کی، مگر چند ہی لمحوں میں وہ بے جان سی ہو کر سیٹ پر لڑک گئی۔ کیا تم نے اسے مار دیا؟ اقبال بوکھلا کر بولا، یہ زندہ ہے اور ابھی کچھ دیر میں ہوش میں آ جائے گی۔ اب تم بتاؤ کہ اصل معاملہ کیا ہے؟ میں اصل میں بہت بری طرح پھنس گیا ہوں، اقبال بھرائی ہوئی آواز میں بولا۔ مجھے اس کے لیے مجبور کیا گیا ہے۔ بات مختصر کرو اور صاف صاف کہو کہ تم کیا کہنا چاہتے ہو۔ میں تمہیں شروع سے بتاتا ہوں کہ تو تم جانتے ہی ہو کہ میں انکم ٹیکس کے محکمے میں ملازم ہوں۔ وہاں ملازمت کرنے والے سب تو نہیں مگر 99% لوگ اوپر کی کمائی کے عادی ہوتے ہیں۔ شروع میں تو میں نے حرام سے بچنے کی کوشش کی، مگر دوسروں کو عیش کرتا دیکھ کر میں بھی اسی رنگ میں رنگ گیا۔ او بھائی، یہ بہت پرانی کہانی ہے، تمہید چھوڑو اور مجھے اصل بات بتاؤ۔ تمہاری کہانی سننے میں تو رات گزر جائے گی، میرے پاس وقت کم ہے۔ میں اصل بات کی طرف ہی آ رہا ہوں۔ اب سے 12 سال پہلے میرا واسطہ ایک سیٹ سے پڑا۔ اس نے مجھ سے کہا کہ ان چھوٹے موٹے کاموں میں کیا رکھا ہے، غیر قانونی کام ہی کر رہے ہو تو کوئی بڑا کام کرو۔ ایک ہی سال میں ڈیفنس میں تمہاری کوٹھی ہوگی، شاندار گاڑیاں ہوں گی اور تمہارے بچے اعلیٰ اسکولوں میں پڑھیں گے۔ میں لالچ میں آ گیا۔ کام بھی بہت آسان تھا۔ کراچی کی کسی ویران ساحل پر کبھی مہینے میں 1 دفعہ کبھی 2 دفعہ لانچ سامان لے کر آتی تھی۔ مجھے اپنی نگرانی میں وہ سامان سیٹ کے گودام میں پہنچانا ہوتا تھا۔ اس کام کے مجھے فی ٹرپ 2 لاکھ روپے ملتے تھے۔ کام بہت آسان تھا۔ 6 مہینے بعد سیٹ نے میرے معاوضے میں بھی اضافہ کر دیا۔ پھر مجھے مہینے میں 5-6 لاکھ روپے ملنے لگے۔ میں نے کبھی یہ معلوم کرنے کی کوشش نہیں کی کہ ان بھاری صندوقوں میں آخر ہوتا کیا ہے۔ ایک دفعہ لوڈرز کی بے پرواہی سے ایک صندوق گر کر ٹوٹ گیا تو پہلی دفعہ مجھے علم ہوا کہ ان صندوقوں میں مختلف قسم کا اسلحہ ہوتا ہے۔ میں لرز کر رہ گیا۔ میں نے دوسرے دن سیٹ سے بات کی تو وہ ہنسنے لگا اور بولا، اقبال صاحب تم بس آم کھاؤ، پیڑ مت گنو۔ میں نے صاف صاف کہہ دیا کہ اب میں مزید اس کا ساتھ نہیں دے سکتا۔ سیٹ ہنسنے لگا اور بولا، کیوں خواہ میں اپنی جان کے دشمن بنے ہوئے ہو؟ یہ مت سمجھنا کہ یہ مال میں منگواتا ہوں، یہ تو کوئی دوسرا ہی منگواتا ہے، میرا تو صرف گودام استعمال ہوتا ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اگر کبھی چھاپا پڑ گیا تو مارے تو تم جاؤ گے، منگوانے والا تو صاف بچ جائے گا۔ سیٹ نے ہنس کر کہا کہ اگر میں انکار کروں گا تو میں مارا جاؤں گا، جب مرنا ہی ہے تو آدمی کھا پی کر کیوں نہ مرے؟ تمہارے خلاف تو اس کے پاس بہت سے ثبوت ہیں، مال کی وصولی پر دستخط تو تمہارے ہی ہوتے ہیں، پھر قانون تو تمہیں بعد میں پکڑے گا۔ اس کے آدمی تمہاری دونوں بیٹیوں کو پہلے اغوا کر کے مڈل ایسٹ میں بیچ دیں گے اور تمہارا بیٹا جو گھوڑا گلی کے کسی اسکول میں پڑھتا ہے مری کی کسی پہاڑی پر مردہ پایا جائے گا۔ اب میں ان کے لیے کام کرنے پر مجبور ہوں۔ اس وقت بھی فون پر مجھے اطلاع دی گئی کہ مال ابراہیم حیدری کے ویران ساحل پر پہنچنے والا ہے یا پہنچ چکا ہے۔ جب مال آتا ہے تو سیٹ کے کئی آدمی خفیہ طور پر بھی نگرانی کرتے ہیں۔ ایک دفعہ کسی لوڈر نے ایک بکس وہیں چٹانوں میں چھپانے کی کوشش کی تھی، اچانک اسے گولیوں سے چھلنی کر دیا گیا۔ مارنے والے نہ جانے کہاں چھپے ہوئے تھے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ سیٹ خود ہی یہ بزنس کر رہا ہے یا پھر وہ برابر کا پارٹنر ہے۔ جب سے مجھے معلوم ہوا کہ ان پیٹیوں میں اسلحہ ہوتا ہے، سیٹ نے میرا معاوضہ بڑھا دیا ہے اور مجھے اکثر جدید اور مہلک اسلحہ دکھاتا بھی رہتا ہے۔ اسی وجہ سے مجھے اسلحے کے بارے میں اتنی معلومات ہے۔ وہاں اس وقت بھی بہت زبردست نگرانی کی جا رہی ہوگی۔ وہ لوگ کسی اجنبی کو میرے ساتھ دیکھ کر فوراً فائرنگ شروع کر دیں گے، اسی لیے میں تم سے کہہ رہا ہوں کہ وہاں مت جاؤ۔ اور آپ اتنے عرصے سے اس کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں؟ اچانک روبی کی آواز آئی۔ اقبال کے ساتھ میں بھی بری طرح چونک اٹھا۔ وہ نہ جانے کب ہوش میں آ گئی تھی۔ اس کے اعصاب میرے اندازوں سے کہیں زیادہ مضبوط تھے۔ اقبال نے کچھ کہنا چاہا مگر روبی نے اسے روک دیا۔ کوئی صفائی پیش کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ بھرائی آواز میں بولی۔ یہ تو میں جانتی ہوں کہ میرا باپ رشوت لیتا ہے، مگر میں یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ اسمگلنگ جیسے گھناؤنا کام بھی کر سکتا ہے۔ اگر آپ رنگے ہاتھوں پکڑے جائیں تو کیسے یقین آئے گا کہ یہ اسلحہ آپ کا نہیں کسی اور کا ہے؟ جس گودام میں آپ اسے رکھتے ہیں
वहां भी चावल और दालों की बोरियां मिलेंगी पुलिस वालों को, और सेठ कहेगा कि मुझे क्यों फंसाते हो, मैं तो सीधा साधा बिजनेसमैन हूँ। उस वक्त आपकी पोजीशन क्या होगी? गैर महसूस अंदाज में रूबी की आवाज बुलंद हो गई। आहिस्ता बोलो। इकबाल ने घबरा कर कहा, मैंने ये सब कुछ मजबूर होकर किया है। हर जराइम पेशा यही कहता है पापा। रूबी ने तलखी से कहा, मुझे तो आपको अपना बाप कहते हुए भी घिन आ रही है। आज के बाद हम लोगों का आपसे कोई वास्ता नहीं है। फिर वो मुझसे बोली, मैं तुमसे शर्मिंदा हूं कामरान, मैंने यहाँ आते वक्त घड़ी में अलार्म लगा दिया था, और मैं जानता हूँ मैंने अलार्म भी बंद कर दिया था और तुम्हारा लिखा हुआ पर्चा भी उठा लिया था। अगर मैं आंखें बंद करके सब पर एतबार करने लगूं तो एक ही दिन में मारा जाऊं। फिर मैं इकबाल से मुखातिब हुआ, अब वापस चलो, रूबी को घर छोड़कर हम दोबारा इसी तरफ आएंगे। मैं फिर कहूंगा कि अब तुम खामोश रहो। मैंने उसकी बात काटी। उसने गाड़ी का रुख मोड़ा और तेज रफ्तारी से ड्राइविंग करने लगा। रूबी को घर छोड़कर हम दोबारा साहिल की तरफ रवाना हो गए। मुझे उम्मीद तो नहीं थी कि रूबी को चालाकी दिखाएगी, इसके बावजूद मैं मोहतात था। इतना इत्मीनान जरूर था कि वो इस वक्त किसी से फोन पर राब्ता नहीं कर सकती, क्योंकि जब मैं उनके घर से निकला था तो फोन का तार भी मैंने काट दिया था। साहिल के नजदीक पहुंचकर मैं एक बार फिर पिछली सीट के पायदान में छुप गया और इकबाल को हिदायत की कि ऐसी जगह गाड़ी पार्क करो जहां मैं किसी की नजरों में आए बगैर उतर सकूं। उसने जो ही गाड़ी रोकी, मैं पिछली सीट का दरवाजा खोलकर फुर्ती से झाड़ियों में रेंग गया। ये भी खतरा था कि उन झाड़ियों में पहले से कोई बैठा हो, मगर ये खतरा तो मोल ही लेना था। 2-3 मिनट तक मैं अंधों की तरह पलके झपकाता रहा। वहां घुप अंधेरा था। शायद लॉन्च अभी पहुंची नहीं थी, वरना इतनी खामोशी ना होती। कुछ देर बाद मेरी आंखें अंधेरे की आदी हो गईं, तो मैंने इर्द गिर्द का जायजा लिया। अंधेरे में मुझे एक ट्रक का हेवला से दिखाई दिया। उसके नजदीक की गाड़ी भी खड़ी थी। इकबाल उसी ट्रक की तरफ बढ़ रहा था। अभी उसने चंद कदम का ही फासला तय किया था कि बाएं जानिब के तारीख गोशे से कोई झपट कर बाहर निकला और इकबाल के सीने पर राइफल की नाल रख दी। अंधेरे में मुझे राइफल दिखाई नहीं दी थी, मगर इकबाल का रास्ता रोकने वाले ने जिस तरह से उसे रोका था, उसी से मैंने अंदाजा लगाया था कि उसके हाथ में राइफल ही हो सकती है। मैं गैर महसूस अंदाज में झाड़ियों के अंदर ही अंदर इकबाल की तरफ बढ़ रहा था। फिर मैं इकबाल के इतना नजदीक पहुंच गया कि मुझे उसकी आवाज भी सुनाई देने लगी। वो रास्ता रोकने वाले से कह रहा था, कौन हो तुम और मेरा रास्ता रोकने की जरूरत कैसे हुई तुम्हें? क्या तुम मुझे पहचानते नहीं हो? आपको तो जानते हैं, मगर उसे नहीं जानते जो आपके साथ यहाँ तक आया है। वो शख्स करख्त लहजे में बोला, मेरे साथ कौन आया है? मेरे साथ तो कोई नहीं आया। आपकी किस्मत ही खराब है इकबाल साहब। वो शख्स तज़हीक आमेज़ लहजे में बोला, आज बॉस खुद भी यहाँ मौजूद है। आप जानते हैं कि अब तक उसे किसी अजनबी की यहाँ आमद का इल्म हो गया होगा। ये तो और भी अच्छी बात है कि बॉस यहाँ मौजूद है। मैं खुद भी बॉस से मिलना चाह रहा था। जरूर मिलो, मगर ये ख्याल रखना कि बॉस बहुत गुस्से में है। वो जिंदगी में पहली दफा एक आदमी की जुबान खुलवाने में नाकाम रहा है। बॉस उस आदमी को भी वापस जाने वाली लांच में बिठाकर अपने मखसूस ठिकाने पर भेजेगा। मैं उन लोगों की बातचीत सुनने में लम्हे भर को गैर मोहतात हो गया और सर को थोड़ा सा उठाकर उन दोनों को देखने लगा। अचानक कोई राइफल गरजी और गोली मेरे बालों को छूती हुई गुजर गई। फायर होते ही मैं फुर्ती से घनी झाड़ियों में घुस गया। एक फायर होने के बाद फिर सुकूत छा गया। अचानक ही हर तरफ सन्नाटा छा गया था। मुझे सन्नाटा बहुत गिरा गुजरा था। मैं चाहता था कि जो कुछ होना है वो हो जाए। ऐसा लग रहा था जैसे अब वहां कोई भी ना हो। फिर मुझे अपने दाएं जानिब से राइफल लोड करने की मानूस आवाज सुनाई दी। किसी ने बहुत एहतियात से राइफल लोड की थी। मैं झाड़ियों में मजीद सिमट कर बैठ गया और अपनी सांस तक रोक ली। मेरी तवज्जो अब पूरी तरह दाएं जाने वाली झाड़ियों की तरफ लगी थी, मगर एक मर्तबा फिर वहां सुकूत छा गया था। ओ यार, तुम मुझे बॉस के पास ले चलो या वापस ले जाओ। अचानक इकबाल की झंझलाई हुई आवाज सुनाई दी। ज्यादा बकवास मत करो, मैं बता चुका हूं कि बॉस बहुत गुस्से में है। तो फिर क्या मैं यहीं खड़ा रहूं? इकबाल इस मर्तबा कदरे बुलंद लहजे में बोला, मुझे बताओ कि तुम्हारे साथ जो बंदा आया था वो कहाँ है? घूटी घूटी आवाज फिर सुनाई दी। मैं कितनी दफा कहूं कि मेरे साथ कोई नहीं था। अचानक मुझे लगा जैसे मेरे दाएं जानिब किसी ने झाड़ियों में हरकत की हो। वो जो कोई भी था आहिस्ता आहिस्ता मेरी तरफ बढ़ रहा था। इकबाल भट्टी और दूसरे आदमी की गुफ्तगू से फायदा उठाकर झाड़ियों में छुपने वाला मेरे बहुत नजदीक आ गया था। खतरा अचानक मेरे सर पर आन पहुंचा था। मैं अगर फायरिंग करता तो पहले फायर का धमाका सुनते ही वो लोग चारों तरफ से मुझे घेर लेते। बस अब एक ही तरीका था कि आने वाले को मैं यूं काबू करूं कि उसके हलक से खफीफ सी आवाज भी ना निकलने पाए। इस तरीके में बहरहाल 50% का रिस्क था, मगर उसके अलावा और कोई चारा भी नहीं था। अगर आने वाला मुझसे ज्यादा फुर्तीला निकला तो मेरे हरकत करने से पहले वो मुझे नॉकआउट कर देता। वैसे भी वो मेरे मुकाबले में हर लिहाज से बेहतर पोजीशन में था। मुझे देखते ही वो फायर भी कर सकता था।
میں نے سوچ لیا کہ آنے والے نے اگر فائرنگ شروع کی تو نتائج کی پرواہ کیے بغیر میں بھی جوابی فائرنگ کروں گا۔ دائیں جانب سے نکل کر اچانک کوئی میرے سامنے آ گیا۔ میں نے لمحے کے 1000ویں حصے میں اس پر چھلانگ لگائی، مگر وہ بھی بہت پھرتیلا تھا۔ بجلی کسی تیزی سے ایک طرف پلٹ گیا اور سرگوشی میں بولا، اب اپنی جگہ سے حرکت مت کرنا ورنہ میں فائر کر دوں گا۔ میں اپنی جگہ ساکت ہو گیا اور ٹھہرے ہوئے لہجے میں بولا، کون ہو تم؟ یہ جملہ ادا کرتے ہوئے میرا لہجہ کچھ بلند ہو گیا۔ وہ شخص چھٹک کر رہ گیا۔ مجھے اس کا چہرہ تو نظر نہیں آ رہا تھا کہ وہاں چاند کی بہت دھندلی سی روشنی تھی۔ روشنی اگر ہوتی بھی تو کوئی فرق نہ پڑتا، کیونکہ اس شخص نے اپنا چہرہ مفلر میں چھپایا ہوا تھا۔ مجھے صرف اس کے اندر سے چونکنے کا احساس ہوا تھا۔ پھر وہ پھنسی پھنسی آواز میں بولا، تم کامران ہو؟ میں کالا چور ہوں، تم اپنے مطلب کی بات کرو۔ میں تمہارا دشمن نہیں ہوں کامران۔ وہ شخص مسلسل پھنسی پھنسی آواز میں بول رہا تھا، تمہاری طرح میں بھی خطرے میں ہوں، اسی افراتفری میں ان لوگوں کو ڈاش دے کر نکلا ہوں، آؤ میرے ساتھ آؤ۔ وہ شخص اگرچہ سرگوشی میں بول رہا تھا مگر مجھے اس کا لہجہ کچھ مانوس مانوس سا محسوس ہو رہا تھا۔ سوچنے کا وقت نہیں ہے۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑنا چاہا مگر میں پیچھے ہٹ گیا۔ کون ہو تم؟ میں اپنے بارے میں سب کچھ بتا دوں گا، تم یہاں سے تو نکلو پہلے۔ میرا خیال ہے کہ یہاں ہر طرف دشمنوں کے آدمی پھیلے ہوئے ہیں، آخر تم مجھے کہاں لے جانا چاہتے ہو؟ سمندر کی طرف، صرف وہی ایک جگہ ہے جہاں سے ہم بچ کر نکل سکتے ہیں۔ اس طرف فی الحال ان کی ایک موٹر بوٹ ہے، اس کی حفاظت کے لیے صرف 2 آدمی ہیں، وہ بھی اس وقت شراب کے نشے میں ہوں گے۔ اصل میں تو وہ سوچ بھی نہیں سکتے کہ کوئی بوٹ تک بھی پہنچ سکتا ہے۔ پھر اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا۔ سوچنے میں وقت ضائع مت کرو، ایک منٹ قیمتی ہے، ہمارے پاس صرف 10 منٹ ہے۔ اگر اس دوران ہم نے اس بوٹ پر قبضہ کر لیا تو بچ کر نکل سکتے ہیں، ورنہ پھر سمندر کا راستہ بھی باقی نہیں رہے گا۔ 10-12 منٹ کے اندر اندر ان کی مزید 2 موٹر بوٹس یہاں پہنچنے والی ہیں۔ مجھے اس پراسرار اجنبی کے لہجے سے سچائی کی بو آ رہی تھی۔ پھر میں نے بھی جوا کھیلنے کا فیصلہ کر لیا۔ خطرہ تو میرے لیے ہر صورت میں تھا۔ جب مرنا ہی ٹھہرا تو جھاڑیوں میں دبک کر گیدڑوں کی طرح کیوں مرا جائے؟ ممکن ہے ہمیں بوٹ لے کر نکلنے کا موقع ہی مل جائے۔